अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। जब हम होंडा प्राइडर के या किसी भी बाइक से रिलेटेड बात करते हैं कि इंजन ऑयल को कौन सा डालना चाहिए, तो आप लोगों की तरफ से बहुत से दोस्तों का एक खूबसूरत सा सवाल आता है कि अगर हम अपने बाइक में इंजन ऑयल डालते हैं, यानी कि जो कंपनी रिकमेंडेड इंजन ऑयल है उसके अलावा कोई इंजन ऑयल डालेंगे, तो वह कंपनी क्या हमारे क्लेम को रद्द नहीं करेगा? जी बिल्कुल दोस्तों, कंपनी इस चीज़ को क्लेम को रद्द ज़रूर करता है। आज की वीडियो स्पेशली बनाया इसलिए कि होंडा क्लेम जो पॉलिसी है वो किस दर्जा कारगर है। क्या ये हमारे लिए वाकई में फ़ायदेमंद है या इस तरह बस ये एक शोशा बनाया हुआ है? दोस्तों सबसे पहली बात एक याद रखें, आप अक्सर इस चीज़ को ऑब्ज़र्व करते हैं, जब आपके बाइक में कोई भी इशू होता है तो आप जब होंडा के पास जाते हैं जेन्युइनली ऐसे ही कोई भी इशू होता है, यानी क्लेम वाली बात ही नहीं कर रहा मैं। मिसाल के तौर पे आप अपने बाइक को ट्यूनिंग करवाने जा रहे होते हैं, आप अपने दिल पे हाथ रख के बोलें 100 में से 5 या 10% मैकेनिक को छोड़ें, उसके अलावा कोई भी ऐसा मैकेनिक है जिसके कारकर्दगी से या उसके काम से आप मुतमईन हुए। शायद आप पहली दफ़ा मुतमईन हो भी जाएं जब आपकी बाइक न्यू होती है, उसके बाद मैंने तो नहीं देखा कि वो बाइक के काम जिस तरह दिल के साथ करें जिस तरह होंडा वाला क्लेम करते हैं। मैंने बारीकी से एक चीज़ को नोट किया है, होंडा के जो सर्विस स्टेशन है ना, उसके पार्ट्स बहुत ज़्यादा महंगे होते हैं। वो तो ठीक है, होंडा कहता है एटलस जापानी पार्ट्स से हम महंगे करते हैं, यहाँ तक तो बात समझ आ जाती है। मुझे एक चीज़ की समझ नहीं आती, होंडा के सर्विस स्टेशन पे जितनी बार मैं गया हूँ बाइक्स को ट्यूनिंग करवाने के लिए या अपने दोस्तों के साथ गया हूँ बाइक्स की ट्यूनिंग के लिए, मैंने कभी भी नहीं देखा कि कोई टीम आया हो इंस्पेक्शन करे कि आया ये बाइक के काम ठीक कर रहे हैं कि नहीं कर रहे। हाँ, हो सकता है कि हमारा सिटी बहुत छोटा है, इतना छोटा तो नहीं है, सैकड़ों की तादाद में, हज़ारों की तादाद में यहाँ पे यूनिट्स बिकते हैं, यानी बाइक सेल होते हैं। तो अगर आपके एरिया में भी अगर बड़ा सा फ्रेंचाइज है, कभी आपने नोट किया है कि वहाँ पे कोई सर्विस वाले आए और उन्होंने चेक किया कि हमारे कंपनी वाले या सर्विस वाले किस तरह काम कर रहे हैं? कोई टीम आया? अगर आया तो आप मुझे कमेंट के ज़रिए ज़रूर बताइएगा, ताकि मेरा ये जो परेशानी है ये थोड़ा सा ख़त्म हो जाए। मुझे ये चीज़ बहुत परेशान कर रहा है। दोस्तों मैं आपको बताना चाह रहा हूँ, मेरे तरफ से तो ये बिल्कुल नामुमकिन सी बात है कि होंडा वाले किसी का क्लेम उठाते हैं। मुझे याद है मैंने एक जगह पे एक देखा था सर्विस स्टेशन, यानी जहाँ पे बाइक का बहुत बड़ा डीलर होंडा का, उस जगह पे एक बाइक आया हुआ था, उसके इंजन में से इंजन ऑयल तकरीबन एक दिन के अंदर ही अंदर, तो यानी सुबह उसने ये बाइक ली थी और शाम तक जब उसने थोड़ा सा राइड किया था वो इंजन उसके सीलों से निकल आ रहा था इंजन ऑयल। वो बंदा वापस आया था, बहुत ज़्यादा पुश पुल करने के बाद यानी उसको बहुत ज़्यादा ताल्लुकात यूज़ करने के बाद उनका जो क्लेम है थोड़ा सा उठाया गया, इस सेंस में उठाया गया कि उनका अपना ही कारीगर इसको ठीक कर लेगा। अब वो बंदे जो चले गए, जिन्होंने सोर्स किया, उनको एक कप चाय मिला, वो थोड़े से मेरे ख्याल है एलीट क्लास के थे या कुछ इस तरह मजबूत बैकग्राउंड के थे, लेकिन मैं वहाँ में मौजूद था। मैं अपने अल्लाह को हाज़िर नाज़िर कह के कहता हूँ कि उसके जो बाइक को बना रहा था ना मैकेनिक, मैं समझता हूँ अगर मेरे बाइक को इस तरह हाथ लगाता मैं उठ के चला जाता, या उससे पहले मैं हाथ लगाने ही नहीं देता। इस दर्जा बेदर्दी के साथ वो उसके न्यू बाइक के इंजन को खोल रहा था। मतलब ये है कि ये एक तो बात हो गई। मैं आप लोगों से ये कहता हूँ कि कभी भी आप कोई बाइक परचेज़ करते हैं तो ये दिल में याद रखें, अपने जहन में याद रखें कि आपकी जो बाइक का क्लेम है ना वो नहीं होने वाला। सबसे पहली चीज़ ये है कि होंडा वाले जिस वक्त आपको बाइक दे रहे होते हैं वो बहुत नाइस होते हैं, परफेक्ट बात कर रहे होते हैं, खूबसूरत बात कर रहे होते हैं, लेकिन जो ही बाइक आपके हाथ में होता है उसमें एक बार बैटरी में पानी डल गया, तेज़ाब डला और आपके बाइक के टैंकी में पेट्रोल डला, तो बाइक आपकी हो गई। उस दौरान ही आपके बाइक के किक लगाते वक्त भी इशू आए ना, वो लोग आपकी तरफ ध्यान भी नहीं करते। आपने एक चीज़ नोट किया है, जब आप पेमेंट दे रहे होते हैं या कोई बाइक परचेज कर रहे होते हैं तब तक वो आपको बड़ा ठीक ठाक रिस्पॉन्स कर रहे होते हैं। जैसे ही आप बाइक का पेमेंट उनको दे देते हैं, यकीन जानिए, आप नोट करना, उनके रवैये में ही तब्दीली आ जाती है। यानी जो बंदा अभी आप 5 मिनट पहले आपके साथ ठीक ठाक बात कर रहा था, सही मिल रहा था, सही जुल रहा था, अब वो मगन हो गया अपने दीगर कामों में, बस आपको एक मजदूर के हवाले किया गया। सेम इसी तरह जब आप अपने बाइक का क्लेम ले जाते हैं ना, तो वो आपको पहले अपने उस मैकेनिक के हवाले करता है जिससे आप पहले कभी मुतमईन ही नहीं होते। आप मुझे बताएं, होंडा सर्विस सेंटर पे जो मैकेनिक काम कर रहा है, एज अ मजदूरी काम कर रहा है, एज अ मैकेनिक, एज अ दिहाड़ीदार, अगर आप उनमें से हैं तो मुझे देख रहे हैं, सुन रहे हैं और आप इस तबीयत के बंदे नहीं हैं तो मैं आपसे माजरत चाहता हूँ, लेकिन आप मुझे भी बताएं, वो दिहाड़ीदार बंदा क्या अपने दिहाड़ी पे लात मार के हक सच की बात कर सकेगा होंडा के उस सर्विस स्टेशन वाले के सामने या उस डीलर के सामने? बिल्कुल भी नहीं करेगा। वो यही कहेगा ये आपसे गलती हुई। सबसे पहली जो चीज़ है, आपके बाइक के आप चाहे मर्जी इंजन ऑयल वही यूज़ करें जो होंडा रिकमेंडेड है, फिर भी आपके सील से या आपके टेपेट वाली जगहों से या किसी और जगह से इंजन ऑयल लीक हो गया तो वो आप पे ही ब्लेम करेंगे। वो कहेंगे आपने इसकी रनिंग पूरी नहीं की थी, हमारा पूरा प्रोसीजर है, हमारे पूरे प्रोटोकॉल्स हैं, रूल्स हैं, यानी आपको इतने बड़े रूल्स पढ़ाएंगे आप हैरान हो जाए।
جب آپ ایک چیز نوٹ کریں، جب ان کے بڑے بڑے گاڑیوں سے جب یہ بائکس اتارے جاتے ہیں، لوگ اس کو اس خوشی میں اٹھا کے لے جاتے ہیں، ان کو تب پتہ نہیں چلتا کہ یار ہو سکتا ہے اس بائک میں کوئی نقص ہو یا خرابی ہو۔ میں نے اکثر لوگوں کو پایا ان کے بائک کے ٹینک کے اوپر بہت بڑے ڈینٹ ہوتے ہیں، اس ٹائم وہ ایکسائٹیڈ ہوتے ہیں، صاف ظاہر ہے کسی کی نیو بائک ہوتی ہے اور وہ پہلی دفعہ پرچیز کر رہا ہوتا ہے یا کوئی دوسری بار پرچیز کر رہا ہے یا کوئی نیا پٹا آیا ہوا ہے، وہ ایکسائٹیڈ ہے، اس ٹائم وہ اٹھا کے لے جاتے ہیں۔ لیکن جو ہی گھر جاتے ہیں ان کو پتہ چلتا ہے سلانسر کے اوپر یا نشان آیا ہوا ہے یا اس کا اسٹیئرنگ ٹیڑھا ہو گیا ہے۔ اس کے علاوہ ابھی آپ ریسنٹلی دیکھیں CG150، آپ ریسنٹلی دیکھیں اس کے علاوہ ایک ریسنٹ بائک ہے CG150، ہونڈا نے جو لانچ کیا کلاسک ماڈل میں CG125 کی طرح والا، تو اس کے جو آپ پینٹ کوالٹی دیکھیں، نیٹ پہ آپ دیکھ کے سرچ کریں، اس کے ٹینکی کے خاص طور پہ جو گرین ان کا اسپیسیفک ماڈل تھا، سب سے دمدار ماڈل تھا، تو اس کے جو انہوں نے اتنے بڑے شوشہ کیا، ایسا لگتا تھا پورے پاکستان میں بس اس جیسا بائک نہیں بننے والا۔ ٹھیک ہے، ہمارے پاس ایک بائک نہیں ہے، آپشن نہیں ہے، کم پیسوں میں تھوڑی سی اچھی بائک جو ہمارے پیچھے کھڑی ہوئی ہے ہونڈا پرائڈر، ہم نے اس کو پرچیز کیا، ہم اس کی تعریف بھی کرتے ہیں لوگوں کے سامنے صرف پرائز کو لے کر۔ اب ہمارے پاس دوسری بائک ہے ہی نہیں، میں آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں، آپ میرے دوست ہیں، آپ مجھ پہ ٹرسٹ کرتے ہیں، بہت زیادہ ٹرسٹ کرتے ہیں، آپ نے شاید یہ پورے پاکستان میں اتنی بڑی بات نہ ہو، لیکن میرے ڈسٹرکٹ میں یہ بہت بڑی بات ہے کہ میں 4 ماہ کے اندر میں نے ایک بائک کے اوپر ویڈیو بنائی اور میرا چینل مونیٹائز ہوا، یہ میرے لیے بہت بڑی اچیومنٹ ہے۔ میں آپ کو بتا رہا ہوں ٹو بی آنیسٹ، میں نے پرامس کیا تھا پہلے دن سے اپنے آپ کے ساتھ، آپ لوگوں کے ساتھ اور اللہ پاک کے ساتھ، میں آپ لوگوں کے ساتھ ہمیشہ آنیسٹ رہوں گا۔ جب بھی آپ اپنی بائک پرچیز کرتے ہیں نا، آپ اور اللہ پاک اس کے ذمہ دار ہیں، بس آپ اللہ سے ہی توقع کریں، یا اللہ مجھے اس پریشانی سے بچا دینا، میرے پاس کوئی اور آپشن ہے ہی نہیں آپ کے سوا۔ اللہ کے ساتھ آپ کے رسی کو جوڑنے کا سب سے مضبوط ذریعہ یہی بن گیا ہے، اب میں سمجھتا ہوں، کیونکہ آپ کے پاس اور کوئی چارہ ہی نہیں ہے۔ آپ کے ریموں سے پوری کا پورا پینٹ اتر رہا ہے بھائی، سلانسر سے کلر اتر رہا ہے، اور ہونڈا پرائڈر کے اسپیشلی میں آپ کو بتاؤں جہاں پہ آپ اپنے فٹ رکھتے ہیں، پاؤں رکھتے ہیں، انجن والی اس جگہ پہ 1-2 مہینے کے اندر کلر اترنے لگتا ہے اگر آپ نے احتیاط نہیں کیا یار۔ نیو بائک کا کک سلپ ہو رہا ہے، ہونڈا کو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے۔ ہونڈا پرائڈر کو اس کے انجن آئل کو لے کر، اس کے انجن کے کلچ پلیٹس کو وغیرہ کو لے کر اتنے زیادہ مسائل، اتنے زیادہ لوگوں کا رونا، لیکن ہونڈا کو کوئی پرواہ ہی نہیں ہے۔ ہم اسی لیے بتا رہے ہیں، ایز اے مسکین ہم کسی کمپنی کے ساتھ لڑ نہیں سکتے، لیکن ہم اپنے دوستوں کی مدد ضرور کر سکتے ہیں۔ اسی نیک نیتی کے ساتھ میں نے اپنے یہ ویڈیو چینل پہ آ کے میں نے اپنا ایک سیریز شروع کیا کہ تاکہ جو انفارمیشن مجھے ہے، جو چیز مجھے پتا ہے، میں اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کروں تاکہ ان کو فائدہ ملے۔ ان شارٹ، مختصراً میں آپ لوگوں کو اس ویڈیو میں یہ کہنا چاہتا ہوں، ویڈیو لمبی نہ ہو جائے، کہ جب بھی آپ اپنی بائک لیں پہلے 100% اس کو چیک کریں، دیکھ لیں کہ آپ کے بائک میں کوئی نقص، کوئی غلطی، کوئی ڈینٹ، کوئی کلر کا مسئلہ، کوئی پارٹس کی کمی، اس طرح کو کوئی چیز تو نہیں ہے۔ اللہ نہ کرے ایسا کچھ ہوا تو آپ آن دا اسپاٹ اس بائک کو واپس کر کے دوسرا اٹھا لیں۔ اگر آپ کے بائک میں اس ٹائم کوئی بھی نقص وغیرہ نہیں ہے، اس کے بعد آپ ہمارے چینل پہ جیسے کہ دیکھتے ہیں، میں نے رننگ سے ریلیٹڈ، اس کے انجن آئل کو کب چینج کرنا چاہیے، مطلب کہ میں نے اپنے طرف سے نیو بائک کے بہت سے ویڈیوز بنائے ہیں۔ آپ میرے چینل پہ جا کے اپنے مطلوبہ ویڈیو سرچ کر کے آپ ایک بار ضرور دیکھ لیں اگر آپ کو کوئی بھی چیز ضرورت ہے۔ میں یہ جو ویڈیوز بناتا ہوں نا، یہ صرف اور صرف ہونڈا پرائڈر کے لیے نہیں ہے۔ ہاں، زیادہ تر ٹچ تو ہونڈا پرائڈر کو کرتے ہیں، جیسے ایک بائک کی رننگ پوری کرنی ہے، اسٹارٹنگ میں 1000 کلومیٹر اپنے بائک کو کس طرح رائڈ کرنا ہے، اب صبح سویرے اپنے بائک کو اسٹارٹ کرتے وقت کیا چیز نہیں کرنا چاہیے، زیادہ ریس نہیں دینا چاہیے، یہ سب بائکس کے لیے آتے ہیں، اوورآل بائکس کے لیے آتے ہیں۔ تو یہ میرے تقریباً کوئی میں آپ کو بولوں کہ 12 سے 13 سال کا ایک پورے کا پورا ایکسپیرینس ہے، بائک کے ساتھ محبت ہے، لگاؤ ہے، تو میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ میں چاہتا ہوں کہ وہ نقصان، وہ غلطیاں جو میں نے کی یا کوئی اور کرنے والا ہے، اس سے پہلے کہ آپ بچ جائیں، وہ چیزیں دیکھ کے اور سمجھ جائیں۔ تو امید کرتا ہوں میری آج کی یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ میں اوورآل یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ کوئی بھی بائک ہے جب آپ اپنے ہونڈا کمپنی سے لیتے ہیں، میں اسپیشلی ہونڈا کو بہت زیادہ جانتا ہوں، تو آپ لوگ یہ زیادہ انحصار مت کیجئے گا کہ میرے کمپنی والے میرے اس بائک کو کلیم کریں گے اور میرے بائک میں کوئی نقص آیا وہ اٹھائیں گے 4 ماہ کے اندر، 3 ماہ کے اندر، یہ تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا۔ وہ اتنا بوجھ پکڑتے ہیں اپنے کسٹمرز کو، اور وہ تو بالکل آپ کو گوارا ہی نہیں کریں گے آپ کے ساتھ بات کرنا۔ وہ آپ کو ایک میکینک کے حوالے کر دیں گے، اگر ان کیس آپ کا کلیم اٹھایا گیا بھی تو وہ میکینک آپ کے بائک کا ایسا بیڑا غرق کرے گا، آپ دل میں سوچتے رہیں گے کہ کاش میں نے یہ اس طرح نہیں کروایا ہوتا، ان لوگوں سے کام نہیں کروا کے اپنا پیسہ خرچ کر کے کیا ہوتا، یہ اس طرح بے دردی کے ساتھ کام نہیں ہوتا۔ تو یہ آپ لوگوں کو امید کرتا ہوں بات سمجھ آئی ہوگی۔ اگر یہ بات سمجھ آئی ہے، انشاءاللہ میرے ویڈیو کو آپ لوگ لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، میرے ساتھ رہے تاکہ، اور ملتے ہیں انشاءاللہ اس طرح کی نیکسٹ انفارمیٹیو ویڈیو میں۔ جب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ اور ویسے آپ لوگوں کی محبتوں کا بڑا مشکور ہوں، تھینک یو سو مچ۔ سبسکرائب